नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल अल्लाहु तआला फ़लक़तहमल अक़बा वमा अदराका मल अक़बा फ़क्कु रक़बा औ इतआमुन फ़ी यौमिन ज़ी मसग़बा यतीमन ज़ा मक़रबा औ मिस्कीनन ज़ा मतरबा सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मुअज़्ज़ज़ सामीईन व नाज़रीन, मैं लियाक़त अली मुल्तानी आपसे मुखातिब हूँ और मैंने सूरह बलद की वो आयत आपके सामने तिलावत की हैं जिसमें अल्लाह जल्ल शानु ने एक घाटी का जिक्र फरमाया है और अल्लाह ताला ने ये फरमाया फ़लक़तहमल अक़बा, और वो घाटी के अंदर दाखिल नहीं हुआ। वमा अदराका मल अक़बा, तुम्हें पता है कि वो घाटी क्या है? यानी घाटी दो पहाड़ों के दरमियान जो तंग रास्ता होता है उसे घाटी कहा जाता है। यानी मुश्किल रास्ते को घाटी के साथ ताबीर किया जाता है, लेकिन अल्लाह ताला ने यहाँ उस घाटी से मुराद कुछ और लिया है और अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुम्हें पता है कि वो घाटी क्या है। फिर अल्लाह ताला ने खुद ही उसकी वजाहत फरमाई और फरमाया फ़क्कु रक़बा, कि वो गर्दन छुड़वाना है, यानी ग़ुलाम आज़ाद करना है, या कोई मकरूज़ है तो उसके कर्ज को अदा करना है। औ इतआमुन फ़ी यौमिन ज़ी मसग़बा, या भूख वाले दिन किसी भूखे को खाना खिलाना है। यतीमन ज़ा मक़रबा, या किसी यतीम रिश्तेदार को खाना खिलाना है। औ मिस्कीनन ज़ा मतरबा, या किसी मिस्कीन को जो बेबस और मजबूर हो उसको खाना खिलाना है। फरमाया कि ये घाटी है, यानी ये एक मुश्किल काम है। जिस तरह घाटी का जो सफ़र है उसको तय करना मुश्किल है, फरमाया कि इसी तरह किसी को खाना खिलाना ये मुश्किल काम है। रोज़ाना अपने बच्चों को खाना खिलाना ये आसान काम है, और रोज़ाना अपने 3 या 4 किसी के अगर बच्चे हों उनको खाना खिलाना आसान काम है, लेकिन रोज़ाना किसी की एक बच्चे को खाना खिलाना और उसकी कफ़ालत अपने ज़िम्मे लेना ये मुश्किल काम है। अपने 4 से 5 बच्चों की फ़ीस अदा करना और उनके कपड़ों का ख्याल करना ये आसान काम है, लेकिन किसी एक बच्चे की तालीम की जिम्मेदारी किसी एक बच्चे की तालीम की जिम्मेदारी का लेना ये मुश्किल काम है। खुद खाना ये आसान काम है, लेकिन किसी को खिलाना ये मुश्किल काम है, इसलिए इसको घाटी के साथ ताबीर किया। लेकिन मुअज़्ज़ज़ सामीईन व नाज़रीन, हज़रात सहाबाए किराम रज़ी अजमईन ने और हमारे अकाबरीन असलाफ ने इस घाटी को तय किया है। जैसे कुरान पाक की आयत है वयुतईमून अत्ताअम अला हुब्बिही मिस्कीनन व यतीमन व असीरा। बाद मुफस्सिरीन की राय यह है कि यह आयत सैयदना हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला की शान के अंदर नाजिल हुई कि एक मरतबा हज़रत हसन और हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हुमा ये दोनों बीमार हुए, तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने और सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला ने ये मन्नत मानी कि अल्लाह ताला अगर इन्हें सेहत अता फरमा दे तो हम 3-3 रोज़े रखेंगे। तो अल्लाह ताला ने हज़रत हसन और हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हुमा को सेहत अता फरमाई और इन्होंने अपनी मन्नत के 3 रोज़े रखे। तो तंगदस्ती का ज़माना था, तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला ने जो है वो रोज़ा रखा, सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला ने भी रोज़ा रखा, और हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला किसी यहूदी के पास गए, उससे काटन लेकर आए और उसे साफ़ फरमाया और उससे जो उजरत हासिल हुई उससे जौ खरीदे और उसको पीसा, और पीसने के बाद अफ्तारी के लिए जब ये हजरात तशरीफ़ फरमा थे तो दरवाज़ा खटका का कौन का मस्कीन का क्या चाहते हो का खाना चाहता हूँ। तो वो खाना उठाकर जो है उस मिस्कीन को दे दिया और ख़ुद रोज़ा खजूर और पानी के साथ इफ्तार फरमाया। फिर अगले दिन भी ऐसा ही हुआ, और जब अफ्तारी का वक़्त हुआ तो दरवाज़ा खटका का कौन का यतीम का क्या चाहते हो का खाना चाहता हूँ। तो वो खाना उठाकर उसे दिया और दूसरे दिन का रोज़ा भी खजूर और पानी के साथ इफ्तार फरमाया। इसी तरह अगले दिन भी ऐसा ही हुआ और अफ्तारी का वक़्त हुआ और दोनों हजरात यानी अफ्तारी के लिए तशरीफ़ फरमा है। दरवाज़ा खटका का कौन का कैदी का क्या चाहते हो का खाना चाहता हूँ। तो वो खाना उठाकर भी उस कैदी को दे दिया और तीसरा रोज़ा भी खजूर और पानी के साथ इफ्तार फरमाया। और इस पर कुरान पाक की ये आयत मुबारक नाज़िल हुई वयुतईमून अत्ताअम अला हुब्बिही मिस्कीनन व यतीमन व असीरा, कि वो लोग युतईमून अत्ताअम कि वो लोग खाना खिलाते हैं लोगों को और ख़ुद भी उन्हें उस खाने की तलब और हुब होती है। यानी क्योंकि ख़ुद भी 2-3 दिन से भूखे थे तो ख़ुद भी उस खाने की हुब और तड़प उनके अंदर मौजूद थी, लेकिन इसके बावजूद
مسکین کو، یتیم کو اور قیدی کو وہ کھانا جو ہے وہ کھلا دیا۔ تو اس لیے اور بھی مبارک احادیث ہیں جس میں یتیموں کو اور غریبوں کو اور بھوکوں کو کھانا کھلانے کے فضائل رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمائے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو کسی بھوکے کو کھانا کھلائے گا اللہ اسے جنت کے کھانے کھلائیں گے، جو کسی بھوکے کو پانی پلائے گا اللہ تعالیٰ اس کو جنت کے مشروبات پلائیں گے، اور جو کسی ننگے کو کپڑا پہنائے گا اللہ تعالیٰ اسے جنت کے لباس پہنائیں گے۔ تو معزز سامعین و ناظرین، صرف فضائل ہی نہیں بلکہ کسی تنگ دست کو یا کسی غریب کو کھانا نہ کھلانے پر اللہ جل شانہ کی طرف سے وعیدیں بھی ہیں، جیسے قرآن پاک میں ہے کہ فی جنات یتساءلون عن المجرمین، کہ جنتی لوگ جہنمیوں سے پوچھیں گے ما سلککم فی سقر، کہ تم لوگ جہنم کے اندر کیوں جل رہے ہو؟ وہ کہیں قالوا لم نک من المصلین، ایک وجہ تو وہ یہ بتائیں گے کہ ہم نماز نہیں پڑھتے تھے، اور دوسری وجہ یہ بتائیں گے وَلَمْ نَكُ نُطْعِمُ الْمِسْكِينَ، کہ ہم کسی مسکین کو، کسی تنگ دست کو کھانا بھی نہیں کھلاتے تھے۔ یعنی کسی تنگ دست کو کھانا نہ کھلانا یہ بھی جرم ہے، اور یہ بھی کل قیامت کے دن سزا کا سبب اور ذریعہ ہوگا۔ تو معزز سامعین و ناظرین، صرف یہی نہیں بلکہ اس سے بھی سخت اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کے اندر یہ ارشاد فرمایا ہے کہ وہ جو سورہ حاقہ کی آیات ہیں کہ جس میں اللہ تعالیٰ شان فرماتے ہیں کہ اس کو زنجیروں کے ساتھ جکڑ دو اور باندھ دو، اور پھر اللہ جل شانہ اس کے بعد یہ ارشاد فرمایا انہ کان لا یؤمن باللہ العظیم ولا یحض علی طعام المسکین۔ ایک تو یہ اللہ پر ایمان نہیں لاتا تھا، دوسرا یہ کہ یہ کسی تنگ دست اور غریب کو کھانا کھلانے کی ترغیب بھی نہیں دیتا تھا۔ یعنی اگر میں کسی کو کھلا نہیں سکتا، اول تو یہ کہ مجھے کھلانا چاہیے، اگر میں کھلا نہیں سکتا تو میں ترغیب تو دے سکتا ہوں، جیسے میں آپ کو ترغیب دے رہا ہوں، سامعین کو، سننے والوں کو، کہ تنگ دستوں کو، غریب، تو یہ کام تو ہر ایک کر سکتا ہے۔ تو ولا یحضون علی طعام المسکین، کہ وہ مسکین کو کھانا کھلانے کی، تنگ دست کو کھانا کھلانے کی ترغیب بھی نہیں دیتا تھا، کسی کو کہتا بھی نہیں تھا، خود بھی نہیں کھلاتا تھا، اور اگر یہ خود نہیں کھلا سکتا تھا تو کیا ہو سکتا تھا؟ تو اس نے کسی کو کہا بھی نہیں۔ اور اسی طرح سورہ فجر کے اندر بھی وَلَا تَحَاضُونَ عَلَىٰ طَعَامِ الْمِسْكِينِ، کہ وہ مسکین کو کھانا کھلانے کی ترغیب نہیں دیتا۔ اور سورۃ الماعون کے اندر بھی ہے کہ اللہ جل شانہ فرماتے ہیں أَرَأَيْتَ الَّذِي يُكَذِّبُ بِالدِّينِ فَذَلِكَ الَّذِي يَدُعُّ الْيَتِيمَ وَلَا يَحُضُّ عَلَىٰ طَعَامِ الْمِسْكِينِ، کہ یہ کسی مسکین کو کھانا کھلانے کی ترغیب بھی نہیں دیتا تھا۔ تو اس لیے میری آج کی اس ساری گفتگو اور بات کا خلاصہ یہ ہے کہ وہ فضائل جو کسی تنگ دست یا غریب کو کھانا کھلانے پر اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمائے ہیں، ان فضائل کو حاصل کرنا چاہیے، اور وہ وعیدیں جو کسی غریب اور تنگ دست کو کھانا نہ کھلانے پر اللہ جل شانہ نے ذکر فرمائی ہیں اس سے بچنا چاہیے۔ اور آخری درجہ یہ ہے کہ اگر کسی کو کھلا نہیں سکتا تو کسی کو ترغیب دینا کہ ہاں اگر میرے کسی کے کہنے سے، واز کرنے سے اگر کوئی اور کسی کو کھانا کھلا دے تو یہ بھی فائدے سے خالی نہیں ہے۔ تو اللہ جل شانہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دین سمجھ کر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔